السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عقيل صاحب क्या हाल वालेकुम है? अस्सलाम ये वरहमतुल्लाहि एक मसला वबरकातुह। मुझे ये पता करना था आपसे हामिल औरत के साथ हम बिस्तरी का क्या है मामला है मतलब कर सकते हैं कि नहीं कर सकते क्या है हदीस और कुरान की रोशनी में इस पर ज़रा नज़र डालें अल्लाह आपकी जज़ाय खैर दे बारिक अल्लाह फीक। आमीन। हामिला बीवी के साथ मुबाशरत करना, जमा करना, हम बिस्तरी करना कैसा है? दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप अगर पहली मर्तबा हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो हम आपका खैर मक़दम करते हैं। ये चैनल इस नाहिए से बहुत मुनफरिद काम का अंजाम दे रहा है कि आप इस चैनल पर किसी तरह का भी कोई भी सवाल आप पूछ सकते हैं, और दीन में कोई शर्म हया नहीं है। दीन के मसाइल को आप तक पहुंचाना, अगर हम साफ़ सुथरे अल्फाज और ऐसे महज़्ज़ब अल्फाज का इस्तेमाल करते हुए आपको दीन की मालूमात फ़राहम कर देते हैं, तो हम ये समझते हैं कि हमने अपना जो दीनी फरीज़ा है वो उसका हक़ अदा कर दिया है। दोस्तों, भाइयों और बहनों, बुनियादी बात, हर वक्त और हर हालत में बीवी से लुत्फ़ अंदोज़ होना जायज़ है, इल्ला ये कि जिससे शरीयत ने मना किया है कि दुबर में वती ना की जाए, उसकी पिछली शर्मगाह में, यह हराम है। और इसी तरह हैज़ या निफास की हालत में भी बीवी से हम बिस्तरी करना हराम है। रहा मसला हामला बीवी का, तो इससे मुबाशरत करना, इससे जमा करना, इससे हम बिस्तरी करने की हुर्मत की कोई दलील नहीं है। लेकिन अगर ख़दशा हो बच्चे को ज़रर और नुकसान पहुँचेगा, और उस ज़रर का अंदाज़ा भी तजुर्बेकार लेडी डॉक्टर ही से पता चल सकता है, और आपको अगर ये पता चल जाए तो फिर उससे इज्तिनाब करना चाहिए। कुरान करीम में अल्लाह अज़्ज़ वजल इरशाद फरमाता है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़अतू हर्सकुम अन्ना शिअतुम। सूरह बकरा की आयत नंबर 223। यहाँ तुम्हारी बीवियाँ तुम्हारी खेती हैं, तुम अपनी खेती में जहाँ से चाहो आओ। हाफिज़ इब्न कथीर कहते हैं कि इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा का कहना है कि अल हर्फ ये बच्चा पैदा होने की जगह है, तो तुम अपनी खेती में आओ, यानी जैसे चाहो आगे से या पिछली जानिब से एक ही जगह, यानी बच्चा पैदा होने वाली जगह में, जैसा कि अहादीस से साबित होता है। मुफ्ती मुमलकत सऊदी अरब या सऊदी अरब की जो मुस्तकिल फतवा कमेटी है, आला कमेटी, उनसे सवाल किया गया, हमल के अरसे में खाविंद के लिए बीवी से कब मुबाशरत से इज्तिनाब करना वाजिब होता है, और क्या ख़ास कर हमल के पहले 3 माह के दौरान बीवी से हम बिस्तरी करने से बचना चाहिए, क्योंकि ये बच्चे को शायद नुकसानदेह साबित हो। तो कमेटी ने इसका जवाब ये दिया जो हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। जब हमल को ज़रर और नुकसान न हो तो हामिला औरत से बच्चा पैदा, जब हामिला औरत से जमा करने में कोई हरज नहीं है, जबकि वो पेट में बच्चा भी हो, बल्कि हाइज़ा औरत से जमा करना ममनू है। हाइज़ा औरत से जमा करना ममनू है, हामिला से नहीं। यहाँ मेरी बहन रुक जाओ, थोड़ा सा सब्र कर लो, चूँकि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, और आपसे हैज़ के बारे में दरियाफ़्त किया गया है, और आप उन्हें कह दीजिए कि हैज़ की हालत में औरतों से अलहदा रहो और उनके पाक होने तक उनके करीब मत जाओ। जब वो पाक साफ़ हो जाएं तो फिर जहाँ से अल्लाह ने हुक्म दिया है वहीं से उनके पास आओ। यकीनन अल्लाह सुब्हानहू व तआला तौबा करने वालों और पाक साफ रहने वालों से मोहब्बत करता है। सूरह बकरा आयत नंबर 222। और निफास वाली औरत भी उसी ज़िम्न में है जिससे कि जुमा नहीं किया जाएगा। तो ये है फतवा। शेख अब्दुल्ला अल-मुनी का जवाब ये है कि शरीयत इस्लामिया में हामिला औरत से खाविंद का जमा करना ममनून नहीं है, बल्कि ये नहीं तो हैज़ वाली निफास वाली औरत के साथ ये जो नहीं है
جو ممنوع ہے وہ حیض اور نفاس والی عورت کے ساتھ ہے، لیکن اگر تجربہ کار ڈاکٹر کسی خاص حالت کی بنا پر ممانعت کی اشارہ بول دے یا اشارہ کر دے تو پھر بچنا چاہیے، کیونکہ اس سے بچے کی صحت کو نقصان ہو سکتا ہے۔ رہا مسئلہ حمل کے آخری مہینے میں جمع کرنا بیوی کے لیے نقصان دہ ہے یا نہیں، اس کے بارے میں تجربہ کار لیڈی ہی آپ کو بتا سکتی ہے، لیکن اصل کے اعتبار سے یہی ہے کہ حمل کی حالت میں جمع کرنے سے نہ تو عورت کو کوئی نقصان ہے اور نہ ہی بچے کو کوئی ضرر پہنچتا ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو پیٹ میں پائے جانے والے بچے کو کھیتی سے مشابہت دی ہے، اور آدمی کی منی کو اس پانی سے جو اس کھیتی کو لگایا جاتا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آدمی کے پانی سے ماں کے پیٹ میں بچے کو فائدہ ہوتا ہے، جس کا معنی یہ ہوا کہ حالت حمل میں بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنا اور رحم میں انزال کرنے سے فائدہ ہی ہو سکتا ہے، انشاءاللہ تعالی نقصان نہیں۔ امام ابن القیم کہتے ہیں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ یہ فرمایا کرتے تھے، وطی بچی کی سماعت اور بصارت میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ سبحان اللہ۔ رہا مسئلہ کہ بچی کی پیدائش جلد ہو جاتی ہے، یہ قول بھی درست نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم بستری کریں گے حاملہ عورت سے تو ایسی صورت میں بچہ جلدی پیدا ہو جائے گا، یہ بھی درست بات نہیں ہے، بلکہ اگر حاملہ عورت سے مباشرت کی جائے تو جنین کے لیے یہ مفید ہے، الا یہ کہ اگر جماع بڑی زبردستی اور شدت سے کیا جائے اور عورت کا رحم کمزور ہو تو پھر تجربہ کار لوگوں کا یہی قول ہے کہ اس سے ضرر اور نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اس لیے خاوند کو چاہیے کہ وہ اپنی حاملہ بیوی کی نفسیات کا بھی خیال رکھے اور اس کی تکلیف کا بھی، اور خاص کر آخری ایام میں اگر اس کو تکلیف ہوتی ہو یا اس کے لیے بیٹھنا دوبر ہو جاتا ہو یا اس کے لیے لیٹنا کسی کروٹ دوبر ہو جاتا ہو یا آپ کے دخول سے اس کو تکلیف پہنچتی ہو، اور تو پھر اس صورت میں خاوند کو جمعہ کے لیے مناسب یا ہمبستری کے لیے مناسب وقت اور مناسب اس کی صحت کا مد نظر رکھتے ہوئے ہی اس سے ہمبستری کرنی چاہیے، تاکہ عورت بھی محفوظ اور صحت مند رہے اور بچہ بھی محفوظ اور صحت مند رہے۔ خلاصہ کلام یہ ہوا کہ یہ عورت کے لیے اگر نقصان دہ ہے تو آپ کو بچنا چاہیے، ادروائز شریعت اسلامیہ کے روح سے یہ نقصان دہ نہیں ہے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو کھیتی کہا ہے اور یہ پانی اس کے لیے غذا کا باعث بنتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی حاملہ عورت، ہماری ماں اور بہنوں کو اور عورتوں کو ان کی صحت و عافیت سے فراغت عطا فرمائے اور خوشیاں نصیب کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد پلیز ہمیں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور اس طرح کی قیمتی ویڈیوز اگر آپ دیکھنا پسند کرتے ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، سپورٹ کریں چینل کی جوائن ممبرشپ کے ذریعے، تاکہ ہم اور محنت کر کے آپ کی خدمت میں اس طرح کی قیمتی ویڈیوز اور سعودی عرب کے کبار علماء اور مشائخ کے فتاویٰ جات آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔